इस वक्त मुत्तहिदा अरब अमारात में 7, पाकिस्तान में 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और यहाँ लंदन की घड़ियों में सह पहर के 4 बजा चाहते हैं। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सैरबीन। शनिचर 11 अप्रैल के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। मुज़ाकरात के लिए ईरानी और अमरीकी वफूद इस्लामाबाद में, क्या वैंस और काली बाफ बदइत्मादी पर काबू पाकर नई तारीख रकम कर सकते हैं? जानिए ईरान और अमरीका के दरमियान बातचीत की नोयत क्या होगी। काफी एग्रीमेंट्स जो हैं पीछे से बैक चैनल में हो चुके हैं। ये भी जानिए कि अमरीका को अब तक इस जंग की कितनी कीमत अदा करनी पड़ी है। जहां अमेरिका अरबों डॉलर के हथियार, वॉरशिप्स, एयरक्राफ्ट कैरियर्स, फाइटर जेट्स इस्तेमाल करता रहा, तो वहीं ईरान के पास निस्बतन सस्ते ड्रोन्स, खुदकार हथियार और मिसाइल्स थे। जंग ने बचपन छीन लिया। सुनिए ईरान में जंग ज़दा बच्चों की दिल दहला देने वाली कहानी। जब एक बच्चे को ये और ये देखना पड़े तो वो उस दुनिया से डरने लगता है जो बड़ों ने बनाई है। मज़ीद जानिए कि मेलानिया ट्रंप ने अचानक व्हाइट हाउस में एप्स्टीन को भेजी गई ईमेल पर खामोशी क्यों तोड़ दी। I have never had any knowledge of Epstein abuse of his victims. I was never involved in any capacity. I was not a participant, was never on Epstein's plane, and never visited his private island. इंसान के ज़मीन से सबसे ज़्यादा दूरी के सफ़र का रिकॉर्ड बनाने के बाद आर्टेमिस 2 की बाहिफाजत ज़मीन पर वापसी। And the initial, you can hear it. Jubilation here in the flight control room. The first crew member is out of integrity. जानिए यूरेनियम अफज़ुदगी क्या होती है, ये कैसे काम करती है और क्यों दुनिया भर में इस पर इतना तनाज़ा पाया जाता है। क्या आप जानते हैं एक आम सी देखने वाली धात पूरी दुनिया की ताकत का तवाज़ुन बदल सकती है? ये है यूरेनियम। भारत में सोशल मीडिया पर खबरें शेयर करना और सियासी गुफ्तगू करना अब आम सार्फिन के लिए मुश्किल क्यों हो गया? इंडियन हुकूमत ने सोशल मीडिया से मुतल्लिक़ क़वानीन में तब्दीली की तजवीज़ दी है, जिसके तहत अब आम सार्फिन, यूट्यूबर्स और पॉडकास्टर्स भी खबरों और हालात हाज़िरा से मुतल्लिक़ मवाद शेयर करने पर ज़ाब्ता अखलाक के दायरे में आ सकते हैं। देखिए 22 साल नौजवान का हैरान कुन रोड ट्रिप। मेरा नाम हारिस है। ये मेरी यारिस है, एक 20 साल पुरानी गाड़ी जिसे मैं बर्तानिया से बोस्निया तक ले जा रहा हूँ। और जानिए कि भारत के मगरबी बंगाल में इंतखाबात से पहले नवाब मीर जाफर के रिश्तेदारों के नाम वोटर लिस्ट से क्यों खारिज किए गए। हिंदुस्तान का नागरिक भी है, हम लोग ने इंडिया का एक्सेप्ट किया, इंडिया बनाया। तो मैंने क्या अपराध किया है यार, तुम मुझको इंडियन नागरिक नहीं मान रहे हो, मेरा वोटर में नाम देकर काट दियो। इसके अलावा मजीद खबरें भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगी, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। अगर दुनिया को ये मंजर देखने को मिला कि इस्लामाबाद में अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस, ईरानी पार्लिमान के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ की एक साथ खड़े हुए कोई तस्वीर ली गई, तो ये मंजर एक नई तारीख रकम कर देगा। ये लम्हा इस्लामी जमहूरिया ईरान और अमेरिका के दरमियान सन 1979 के इस्लामी इनकलाब के बाद होने वाली आला तरीन सतह की पहली बिलमुशाफा मुलाकात होगी। ईरान में इस्लामी इनकलाब ने इन दोनों ममालिक के मजबूत स्ट्रेटेजिक ताल्लुक को न सिर्फ तोड़ दिया था, बल्कि इन ताल्लुकात पर एक ऐसा मुहीब साया डाला था जो आज तक छाया हुआ है। मुमकिन है कि ये दोनों अफराद यानी जेडी वैंस और मोहम्मद बाकिर कालिबाफ इस मुमकिन तस्वीर में मुस्कुराते नजर ना आए, और ये भी मुमकिन है कि शायद वो मुसाफा भी ना करें, मगर तज्जियाकारों के मुताबिक ये मुलाकात महज एक रस्मी तस्वीर नहीं, बल्कि दहाइयों पर मुहित कशीदगी को कम करने की एक संजीदा कोशिश का इशारा हो सकती है। ताहम इसके बावजूद ये तवक्को नहीं की जा रही कि फौरी तौर पर कोई बड़ा अमन मुआहिदा तय पाएगा, क्योंकि दोनों ममालिक के दरमियान इख्तलाफात निहायत गहरे और पेचीदा हैं। ये कशीदगी दरअसल 2015 के उस जौहरी मुआहिदे के बाद मजीद बढ़ी, जब
सदर ट्रंप ने 2018 में इसे खत्म कर दिया था। इस मुआहदे को अमेरिका के उस वक्त के वजीर खारजा जॉन कैरी और ईरान के जवाद जरीफ की कोशिशों से तय किया गया था, लेकिन इसके खात्मे के बाद सिफारती अमल बार बार तातुल का शिकार होता रहा। मौजूदा सूरत हाल में सबसे बड़ा तनाज़ा ईरान के जौहरी प्रोग्राम का है। अमेरिका चाहता है कि ईरान यूरेनियम की अफजूदगी मुकम्मल तौर पर बंद करे, जबकि ईरान इसे अपना बुनियादी हक करार देता है। इसी तरह आबनाए हुर्मुज़ भी एक अहम तनाज़ा बन चुका है, जहां ईरान की जानिब से जहाज़ों की आमदो रफ्त पर पाबंदियों और फीसों के इल्ज़ामात ने कशीदगी में इजाफा किया है। खित्ते की सूरत हाल भी मुज़ाकरात को मुतासिर कर रही है, खासतौर पर लेबनान में जारी तनाव। ईरान के हिमायत याफ्ता गिरोह हिज़्बुल्लाह के खिलाफ इस्राएली कार्रवाइयां एक बड़ी रुकावट समझी जा रही हैं। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान पहले ही खबरदार कर चुके हैं कि अगर ये कार्रवाइयां जारी रहीं तो मुज़ाकरात बेमानी हो जाएंगे, जबकि इस्राएली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू किसी मुकम्मल जंग बंदी के लिए तैयार नजर नहीं आते। दूसरी जानिब ईरान ने वाज़ेह किया है कि वो पाबंदियों के खात्मे और अपने मुंजमद असासों की बहाली को किसी भी मुआहदे का बुनियादी हिस्सा समझता है, जबकि अमेरिका इस हवाले से फौरी रियायत देने के लिए तैयार दिखाई नहीं देता। इन तमाम चैलेंजेस के दरमियान जेडी वैंस को न सिर्फ ईरान के साथ मुज़ाकरात को आगे बढ़ाना है, बल्कि डोनाल्ड ट्रंप, इसराइल और यूरोपीय इत्तेहादियों को भी मुतमईन करना होगा। इसी तरह ईरान की क़यादत को भी दाखिली मुआशी दबाव और अवामी तवक्कुआत का सामना है। सिफारती माहिरीन के मुताबिक इन मुज़ाकरात का फौरी नतीजा किसी बड़े मुआहदे की सूरत में निकलना मुश्किल है। ताहम अगर बातचीत का सिलसिला शुरू हो जाता है और जंग बंदी को आर्जी इस्तेहकाम मिल जाता है तो इसे एक अहम पेशरफ्त तस्वर किया जाएगा। इस्लामाबाद में होने वाली ये मुमकिन मुलाकात अब दुनिया की तवज्जो का मरकज बन चुकी है और सबकी नजरें इस बात पर है कि आया ये सिफारती कोशिश एक नई तारीख रकम करेगी या माजी की तरह एक और नाकाम कोशिश साबित होगी। पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में ईरान और अमेरिका के वफूद मौजूद हैं। ताहम ताहाल ये वाज़ेह नहीं कि दोनों मुमालिक के दरमियान मुज़ाकरात कैसे होंगे और इनका आगाज कब होगा। सरकारी तौर पर इस बारे में कोई बयान सामने नहीं आया। ताहम सरकारी ज़राए ने BBC उर्दू को बताया है कि पाकिस्तानी हुकाम की कोशिश है कि ईरानी और अमरीकी वफूद के दरमियान बराह रास्त बातचीत करवाई जाए। ज़राए का कहना है कि पहले दोनों मुमालिक के दरमियान पैगामात का तबादला पाकिस्तानी हुकाम के जरिए ही होगा और मस्बत पेश रफ्त होने की सूरत में मुज़ाकरात बराह रास्त भी हो सकते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि फौजी सलाहियत और ताकत के लिहाज से देखा जाए तो ईरान का अमेरिका से कोई मुकाबला नहीं और अमरीकी और इसराइली बमबारी से ईरान को शदीद जानी और माली नुकसान पहुंचा है। लेकिन जहां अमेरिका और इसराइल अरबों डॉलर का असला इस्तेमाल करते रहे हैं, वहीं ईरान ने उनका मुकाबला निस्बतन सस्ते ड्रोन्स और मिसाइलों से किया है। आज सरबिन में इस गैर मुतवाज़न जंग को समझने की कोशिश की गई है और ये बताने की कोशिश भी की गई है कि किस मुल्क का कितना नुकसान हुआ है। 7 और 8 अप्रैल की दरमियानी शब को ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों से शुरू होने वाली जंग के 6 हफ्ते बाद अमरीका और ईरान के दरमियान जंग बंदी का ऐलान। इस मशरूत सीज़ फायर का ऐलान अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर एक पोस्ट में किया। इससे पहले वो इसी प्लेटफॉर्म पर ईरानी तहजीब को मुकम्मल तौर पर तबाह करने की बात कर चुके थे। इस सीज़ फायर पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि अगर ईरान पर हमले बंद कर दिए जाएं तो वो जंग बंदी पर तैयार है। जंग के दौरान सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को जानते बूझते निशाना बनाना वॉर क्राइम यानी जंगी जराइम के ज़ुमरे में आता है। इसके बावजूद सदर ट्रंप हर दूसरे दिन ईरानी पानी, बिजली की फैसिलिटीज़, पुलों और दीगर सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने की धमकियां देते रहे हैं। They're going to have no bridges, they're going to have no power plants. Stone Ages, yeah. देखिए, इस बात में कोई शक नहीं कि फौजी सलाहियत और ताकत के लिहाज से देखा जाए तो ईरान का अमेरिका से कोई मुकाबला नहीं। ये बात भी सच है कि अमरीकी और इसराइली बमबारी से ईरान को शदीद जानी और माली नुकसानात का सामना करना पड़ा, लेकिन इस सब के बावजूद ईरान ने हथियार नहीं डाले। इनफैक्ट एक पैटर्न सा देखने में आया कि जब भी अमेरिका और इसराइल ने ईरानी रियासत को ख़त्म करने के लिए हालात को एस्केलेट किया, ईरान ने इसका सख्ती से जवाब दिया। यहाँ तक कि महदूद फ़िज़ाई सलाहियत के बावजूद 2 अमरीकी जंगी तैयारों को मार गिराया।
जहां अमेरिका अरबों डॉलर के हथियार, वॉरशिप्स, एयरक्राफ्ट कैरियर्स, फाइटर जेट्स इस्तेमाल करता रहा, तो वहीं ईरान के पास निस्बतन सस्ते ड्रोन्स, खुदकार हथियार और मिसाइल्स थे। दोनों साइड्स के दरमियान एसिमेट्री यानी तवाजुन की कमी वाज़ेह है, और माहिरीन कहते हैं कि इसका फ़ायदा गैर मुतवक्के तौर पर काफ़ी हद तक बज़ाहिर ईरान को हुआ। एक तरफ अगर इस जंग की फौजी और मुआशी कीमत बढ़ती जा रही थी, वहीं इंसानी और सिफायती लिहाज से भी इसके नताइज तबाहकुन साबित हो रहे थे। इस पस मंज़र में आज सैरबीन में कॉस्ट ऑफ वॉर यानी इस जंग की कीमत को और इसके मुख्तलिफ पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ ये भी देखेंगे कि एसिमेट्रिक वॉरफेयर आखिर होता क्या है और ईरान को इस तरह की गैर मुतनासिब जंग का किस हद तक फ़ायदा हुआ। किसी भी जंग की सबसे बड़ी और वाज़ेह कीमत इंसानी जानों के ज़िया की सूरत में सामने आती है। इस जंग के ह्यूमन कॉस्ट यानी इंसानी कीमत के बारे में बात करें तो वो बहुत ज़्यादा है। इंसानी हुकूक की तंजीमों के मुताबिक इस जंग में अब तक ईरान में 3,500 से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं, जिनमें कम से कम 1,665 आम शहरी हैं। जैसा कि आप जानते हैं, ये जंग ईरान तक महदूद नहीं रही। लुबनान पर इसराइली हमलों में 1,300 से ज़्यादा लोग हलाक हुए हैं। ईरान की जवाबी कार्रवाई में इसराइल में दर्जनों हलाकतों की इत्तला है और मुख्तलिफ खलीजी ममालिक में भी कई लोग जान से गए हैं। देखिए, जहाँ तक जंग की कीमत की बात है तो इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान ने इस जंग की बहुत बड़ी और वाज़ेह कीमत अदा की है। अमेरिका ने 28 फरवरी से ईरान में 13,000 से ज़्यादा अहदाफ को निशाना बनाया। अमेरिका का दावा है कि अमेरिकी बमबारी का निशाना बनने वाले अहदाफ में पासदाराने इनकलाब के हेडक्वार्टर्स, एयर डिफेंस सिस्टम्स, बैलिस्टिक मिसाइल साइट्स, ईरानी बहरिया के जहाज़ और आबदोज़ें शामिल हैं। चलिए, ये तो सब फौजी अहदाफ मालूम होते हैं, लेकिन जैसा कि हमने पहले कहा, सदर ट्रंप ईरान की तरफ से स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ न खोलने की सूरत में ईरान के सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने की धमकियां दे रहे थे, पूरी तहजीब को ख़त्म करने की धमकियां दे रहे थे। सच तो ये है कि अमरीकी और इसराइली बमबारी में ऑलरेडी सिविलियन अहदाफ पर हमले हो चुके हैं और सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों और इस तबाही की बराह रास्त कीमत अवाम चुकाते हैं। आपको इनमें से चंद हमले याद दिलाते हैं। आपको शायद याद हो, 28 फरवरी को यानी ईरान पर अमरीकी और इसराइली हमलों के पहले ही दिन मीनाब में एक स्कूल पर 2 मिसाइल हमले हुए। इन हमलों में कम से कम 168 अफराद हलाक हुए, इनमें 110 बच्चियां शामिल थीं। मार्च के आगाज में तेहरान की तेल की तंसीबात पर हमले किए गए, जिसके बाद दारुल हुकूमत पर काली बारिश हुई। ईरान के 2 बड़े स्टील प्लांट्स चलाने वाली कंपनीज का कहना है कि मुताद्दिद अमरीकी और इसराइली हमलों की वजह से उन्हें प्लांट्स को बंद करना पड़ा। अक़वाम मुत्तहिदा के जौहरी इदारे ने इस बात की तस्दीक की कि इसराइली हमलों के नतीजे में खंदाब पावर प्लांट को, जो कि शुमाल मगरबी ईरान में वाक़ एक हैवी वाटर कॉम्प्लेक्स है, शदीद नुकसान पहुंचा। 2 अप्रैल को अमरीकी बमबारी में तेहरान के मगरिब में वाक़ शहर कराज में एक मेजर पुल को तबाह किया गया, जिसका सदर ट्रंप ने फ़ख्र से सोशल मीडिया पर ऐलान भी किया। कई पेट्रोकेमिकल प्लांट्स के अलावा शरीफ यूनिवर्सिटी, तेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस और शाहिद बहिश्ती यूनिवर्सिटी पर भी हमले किए गए। यानी इस जंग के दौरान अमेरिका और इसराइल ने ईरान की सिविलियन तंसीबात पर भी हमले किए। जवाब में ईरान ने इसराइली शहरों पर और खलीजी ममालिक पर हमले किए। इन हमलों में सऊदी अरब और कुवैत में अमरीकी सफारत खाने और बहरीन और कुवैत जैसे ममालिक के एयरपोर्ट्स शामिल थे। क्या इस जंग पर कोई जंगी कवानीन लागू नहीं होते? क्या मुस्तकबिल में किसी को जंगी जराइम के लिए कटहरे में खड़ा किया जा सकता है, जैसे कि माजी में हमने देखा है? मैंने ये सवाल किंग्स कॉलेज की प्रोफेसर हुमैरा इक़्तिदार से पूछा। अगर हम माजी की तरफ देखें तो माजी में भी सिलेक्टिवली ही लोगों को कटहरे में खड़ा किया गया। वियतनाम की जंग के लिए किसी को नहीं खड़ा किया गया। इराक़ के ऊपर जब हमला हुआ, गल्फ़ वॉर पिछली हुई, किसी को नहीं कटहरे में खड़ा किया गया। तो एक है इंटरनेशनल कवानीन का एक हमारे पास एक फ्रेमवर्क है और वो फ्रेमवर्क ज़रूरी है। मैं ये नहीं कहती कि वो फ्रेमवर्क हमें इग्नोर करना चाहिए, लेकिन उस फ्रेमवर्क की बहुत बड़ी लिमिटेशन ये थी कि वो फ्रेमवर्क इम्पोज़ कौन करे, और वो इम्पोज़ अक्सर
پچھلے 30 دہائیوں میں ہم نے دیکھا کہ وہ جو دنیا کی سپر پاور تھی وہ امپوز کرتی تھی. تو اس جنگ کے بارے میں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جنگ مختلف انداز سے، مختلف طریقوں سے اللیگل ہے. نہ صرف یہ کہ سویلین انفراسٹرکچر پہ اٹیک کیا گیا، بلکہ اس جنگ کے لیے کسی قسم کی انٹرنیشنل کولیشن، کسی قسم کی لیگل وجہ دنیا کے باقی ممالک کو، انفیکٹ امریکہ کے اتحادیوں کو بھی نہیں دی گئی. اس جنگ کا جو ہیومن کاسٹ ہے، اب جو یہ سیز فائر کا اعلان ہو گیا، آپ کو کیا لگتا ہے کسی حد تک اب وہ کم ہو جائے گا؟ اوور آل اس جنگ میں ہیومن کاسٹ کو کم کرنے کی ابھی تک جو ایفرٹ ہوئی ہے وہ آپ سمجھیں ایک طرف سے ایران سے ہوئی ہے. انہوں نے سویلین انفراسٹرکچر اور سویلین پاپولیشنز پر ڈائریکٹلی اٹیک نہیں کیا. اسی طرح جو گلف کے مختلف ممالک ہیں اور سعودی عربیہ، انہوں نے جنگ کو نہ انٹر کر کے اپنے لیے سویلین کاسٹ کو بھی کچھ منیمائز کیا اور اپنی اکنامک کاسٹ کو بھی منیمائز کیا. لیکن کیونکہ یہ جنگ ایک غیر قانونی طریقے سے شروع ہوئی، اس کو کنڈکٹ ایک غیر قانونی طریقے سے کیا گیا، اور جو دنیا کی بڑی پاور ہے وہ اس کو غیر قانونی جنگ کو جاری رکھنے میں اس وقت انٹرسٹڈ لگ رہی ہے، تو ہیومن کاسٹ کو منیمائز کرنا بہت مشکل ہے. 19 مارچ کو امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگسیت نے کہا کہ برے لوگوں کو مارنے کے لیے پیسے چاہیے ہوتے ہیں. اب امریکہ برے لوگوں کو مار رہا ہے یا نہیں، اس پر بات کی جا سکتی ہے، لیکن ہاں ڈالر ضرور خرچ ہو رہے ہیں. جنگ کے آغاز کے کوئی ایک ہفتے بعد امریکی محکمہ دفاع یا پینٹاگون نے ایک کلوز ڈور بریفنگ میں کانگریس کو بتایا کہ صرف پہلے 6 دن میں امریکہ کے لیے اس جنگ کی قیمت 11.3 ارب ڈالر سے تجاوز کر گئی تھی. آپ نے ٹاماہاک میزائل کا نام تو ضرور سنا ہوگا. ایک میزائل کی قیمت $3.5 ملین ہے. اس جنگ میں ایران پر سینکڑوں ٹاماہاک میزائل داغے گئے. سینٹر فار اسٹریٹجک اینڈ انٹرنیشنل اسٹڈیز CSIS واشنگٹن میں بیسڈ ایک تھنک ٹینک ہے. CSIS کے مطابق جنگ شروع ہونے کے 12 دن بعد امریکہ کے لیے اس کی قیمت 16.5 ارب ڈالر ہو گئی تھی. فی الحال ایسا لگتا ہے کہ دونوں سائڈ 2 ہفتوں کی ایک مشروط جنگ بندی پر رضامند ہو گئے ہیں، لیکن یہ ابھی ختم نہیں ہوئی. اس لیے حتمی طور پر اس کے کاسٹ کے بارے میں کچھ کہنا شاید مشکل ہے. ہاں ماہرین اور مبصرین مختلف اندازے اور تخمینے ضرور لگا رہے ہیں. ایلین میکسکر امریکن انٹرپرائز انسٹیٹیوٹ میں کام کرتی ہیں اور اس سے پہلے پینٹاگون میں ایک سینئر بجٹ آفیشل کے طور پر کام کرتی تھیں. ان کے مطابق جنگ شروع ہونے کے 5 ہفتے بعد اس کی قیمت 22 سے 31 ارب ڈالر تک ہو سکتی ہے. امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کے مطابق اس جنگ پر امریکہ ہر منٹ 1.3 ملین ڈالر خرچ کر رہا ہے. یعنی امریکہ کے لیے اس جنگ کی فائنینشیل کاسٹ کافی ہائی ہے. جہاں تک ایران اور انفیکٹ اسرائیل کا بھی سوال ہے تو ان کے بارے میں نہ اندازے ہیں اور نہ تخمینے. سننے میں تو یہ رقم بہت بڑی لگتی ہیں، لیکن کیا امریکی جنگوں کے لیے اس طرح کی کاسٹ غیر معمولی ہے؟ میں نے اسلام آباد میں دفاعی تجزیہ کار محمد علی سے بات کی. اگر دیکھا جائے اس کو کوئکلی موازنہ کیا جائے وار سے پہلے عراق جنگ یا افغانستان جنگ سے، تو یہ ابھی کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں. کیونکہ اگر آپ کانگریشنل ریسرچ سروس کی رپورٹس بھی پڑھیں تو آپ دیکھیں گی کہ دفاعی اخراجات جو ہیں وہ 800 سے 900 ارب ڈالر تک کے بتائے جاتے ہیں. 933 یا 900 ارب ڈالر سے زیادہ عراق وار اور افغانستان وار. بہرحال یہ جو اخراجات تھے یہ 10 سال 20 سال کے اوپر محیط تھے. یہ بھی ایک اس کا منفرد ایران جنگ کا پہلو ہے کہ جتنی تیزی سے اخراجات ہوئے ہیں شاید اتنی تیزی سے اس کی جو شدت ہے اور حدت ہے وہ زیادہ ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں ایران کی دفاعی حکمت عملی کا بھی یہ حصہ تھا کہ اس نے بجائے کہ صرف دفاعی اہداف کو نشانہ بنائے، اس نے عالمی معیشت پہ اس طرح اثر ڈالا کہ اس کا جو دباؤ ہے وہ صدر ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن اور جنگ جاری رکھنے کی استعداد کو کم کرنے کے لیے استعمال کیا. آپ نے عراق اور افغانستان کی جنگوں کی بات کی. ظاہر ہے وہ جنگیں کافی لمبی چلی تھیں، لیکن کیا حالیہ تاریخ میں امریکہ یا کسی اور ملک نے اتنے کم وقت میں کسی جنگ میں اتنا زیادہ اسلحے استعمال کیا ہے جتنا ایران میں پچھلے 5-6 ہفتوں میں ہوا؟ بنیادی طور پہ تو اسرائیل اور امریکہ نے ایئر پاور کا استعمال کیا ہے، چاہے وہ براہ راست جنگی لڑاکا طیارے بمباری کر رہے ہوں یا کروز میزائلز ایران کے اوپر کے خلاف استعمال کیے جا رہے ہوں. تو امریکی جو حکمت عملی ہوتی ہے اس میں پہلے وہ کروز میزائلز پہ زیادہ انحصار اس لیے کرتے ہیں کہ وہ ایکوریٹ بھی ہوتا ہے اور جو ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم ریڈارز وغیرہ کو ڈسٹروائے کر دیتا ہے، تاکہ پھر وہ مینڈ فائٹرز کے ذریعے جنگ کو آگے بڑھاتے ہیں اور ان کے لیے جو خطرات ہیں
وہ تھوڑے سے کم ہو جاتے ہیں۔ ایران اس جنگ پر اب تک کتنی رقم خرچ کر چکا ہے اس کا اندازہ لگا پانا مشکل ہے، لیکن مبصرین یہ ضرور کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے مقابلے میں یہ رقم بہت ہی کم ہوگی۔ یعنی اگر ایران کا امریکہ کی فوجی قوت اور صلاحیت سے کوئی مقابلہ نہیں تو ان دونوں کے خرچے کا بھی کوئی مقابلہ نہیں۔ آئیں یہاں پر ذرا کوئکلی ایران اور امریکہ کے درمیان اس ایسیمیٹرک وارفیئر یعنی غیر متوازن جنگ کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دیکھیں، جب ایک کانفلکٹ یا تنازع میں دو حریفوں کے درمیان صلاحیتوں میں توازن نہ ہو تو کمزور حریف انکنونشنل یعنی غیر روایتی طریقوں کا استعمال کر سکتا ہے۔ اسے ایسیمیٹرک وارفیئر کہتے ہیں۔ ان طریقوں میں گوریلا ٹیکٹکس، دہشت گردی، سائبر اٹیکس اور اتحادیوں یا پراکسیز کا استعمال شامل ہو سکتا ہے، جس کے ذریعے روایتی طور پر کمزور حریف دشمن کی طاقت سے بچتے ہوئے اس کی کمزوریوں کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ اس جنگ میں امریکہ اور اسرائیل ایران پر حملہ کرنے کے لیے اور ایران کی طرف سے حملوں کو روکنے کے لیے مہنگے ڈیفنس سسٹمز، میزائلز اور ڈرونز کا استعمال کرتے رہے ہیں، ایک میزائل لاکھوں ڈالر کا۔ دوسری طرف ایران کے شاہد ڈرونز ہیں جن کی قیمت 20 سے 35 ہزار ڈالر ہے، یعنی امریکہ کو 35 ہزار ڈالر کا حملہ روکنے کے لیے لاکھوں ڈالر خرچ کرنے پڑے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ ایران کے اس غیر متوازن طریقہ کار کو ایک مؤثر سروائیول اور لیوریج میکانزم کے طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے، یعنی اپنی بقا کو یقینی بنانا اور ساتھ ہی صورتحال سے فائدہ حاصل کرنا۔ اس اسٹریٹجی کے پیچھے ایران کا مقصد ایک واضح فتح یا علاقائی غلبہ نہیں بلکہ امریکہ کے لیے ایک طویل اور مہنگی جنگ کریٹ کرنا تھا۔ اس ایسیمیٹرک وارفیئر کے کئی پہلو دیکھنے میں آئے۔ شارٹ اور میڈیم رینج بیلسٹک میزائلز اور ڈرونز کے استعمال سے امریکہ اور اسرائیل کے انٹرسیپٹر سٹاک پائلز کو کم یا ختم کرنا، اسٹریٹ آف ہارموز کی بندش کے ذریعے عالمی معیشت پر بری طرح اثر انداز ہونا اور اسے ایک عالمی معاشی جنگ میں تبدیل کرنا، خطے میں لبنان، عراق اور یمن میں اپنے اتحادیوں کے ذریعے امریکہ اور اسرائیل کے لیے نئے مسائل پیدا کرنا۔ فی الحال تو جنگ بندی کا اعلان ہو گیا ہے، لیکن یہ سوال ذہن میں ضرور آتا ہے کہ ایران اس طرح کے ایسیمیٹرک وارفیئر کو کب تک سسٹین کر سکتا تھا۔ جو نیا پہلو اس دفعہ ایران نے متعارف کیا ہے وہ ڈیفینیٹلی ڈرونز کا استعمال ہے۔ ان کا مقصد کوئی بہت مہلک یا کاری ضرب اسرائیل یا امریکی ہڈوں کے اوپر لگانا نہیں ہے، لیکن جس کو انگریزی میں کہا جاتا ہے ان کا مقصد ڈسٹرکشن کے بجائے ڈسرپشن ہے۔ یعنی کہ اگر دبئی کی زندگی یا تل اویو کی زندگی متاثر ہو جاتی ہے اور وہاں سے انویسٹر کا کانفیڈنس کم ہو جاتا ہے، وہاں سے ورکر جانے لگتے ہیں، فلائٹس ڈسٹرب ہو جاتی ہیں، تو یہ جو نارمل پیسفل لائف ہے اس کو بے ترتیب کرنا میں سمجھتا ہوں ان کا ایک ہدف ہے۔ لیکن بہرحال اس نوعیت کی جو ایران کی صلاحیت ہے میں نہیں سمجھتا کہ اس جنگ نے اس میں کوئی زیادہ کمی لائی ہے، اور اس انداز کی جنگ تو یہ جاری رکھ سکتا ہے۔ میزائلز کی جو صلاحیت ہے وہ بھی میں سمجھتا ہوں کافی بڑے پیمانے پہ ان کی امریکی دعووں کے باوجود امریکی انٹیلیجنس کی جو اسیسمنٹ ہے اس کے مطابق ابھی بھی موجود ہے۔ دیکھیں، ایسا نہیں ہے کہ اس سے پہلے خوفناک جنگیں نہیں ہوئیں، لیکن ماہرین کہتے ہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ پچھلے کچھ عرصے میں خاص طور پر غزہ اور اس کے بعد ایران کی جنگ نے جنگوں کے ضوابط کو بدل کر رکھ دیا ہے۔ غزہ میں اسرائیل نے کسی کی نہیں سنی۔ اسرائیل اور امریکہ نے ایران پر بے دریغ بمباری کرتے ہوئے عالمی قوانین، جنگی اصولوں، انسانی حقوق کو بالائے طاق رکھا۔ اسی طرح ایران، جو کہ امریکہ کے حملوں کا جواب امریکہ جا کر نہیں دے سکتا تھا، اس نے اپنے ان ہمسایہ ممالک پر بمباری کی جن میں امریکی اڈے یا فیسلٹیز ہیں، حالانکہ ان ممالک سے ایران کی کوئی لڑائی بھی نہیں۔ اقوام متحدہ بھی ان جنگوں میں کافی مجبور نظر آیا اور سیکرٹری جنرل اور دوسرے سینئر اہلکاروں کی طرف سے چند مذمتی بیانات کے باوجود جنگ کرنے والوں نے ان کی کسی بات پر کان نہیں دھرا۔ اقوام متحدہ کو باضابطہ طور پر 24 اکتوبر 1945 کو 51 ممالک نے بین الاقوامی امن اور سلامتی کو برقرار رکھنے، عالمی تعاون کو فروغ دینے، سماجی ترقی، بہتر معیار زندگی اور انسانی حقوق کو آگے بڑھانے کے لیے قائم کیا تھا۔ اس وقت 193 ممالک اقوام متحدہ کے رکن ہیں۔ چین، فرانس، روسی فیڈریشن، برطانیہ اور امریکہ کے پاس ایک خاص طاقت ہے جسے ویٹو کہا جاتا ہے۔ یہ ان ممالک کو بین الاقوامی اتفاق رائے کے باوجود ایک منفی ووٹ کے ساتھ سلامتی کونسل کی قرارداد کو روکنے کا اختیار دیتا ہے۔ دیکھیں، اقوام متحدہ جیسے بین الاقوامی ادارے اس لیے بنائے گئے تھے کہ کسی بھی ملک کی طرف سے طاقت کے بیجا استعمال پر چیک رکھ سکیں اور اسے روک سکیں۔ اقوام متحدہ ہی کی مرضی سے اتحادی ممالک کی فوجیں کسی ملک پر حملہ کر سکتی تھیں یا پھر اس کی امن فوج حریفوں کے درمیان بفر کا کام کرتی تھی۔
اقوام متحدہ کے irrelevant ہونے کی باتیں پہلے ہی شروع ہو گئی تھیں، لیکن غزہ اور اب ایران کے بعد ناقدین کہتے ہیں کہ اقوام متحدہ ایک فیلڈ ادارہ ہے۔ ہم ایک بکھرتے ہوئے عالمی نظام اور بڑی اور علاقائی طاقتوں کی طرف سے بین الاقوامی قواعد و ضوابط کی بے توجہی یا پامالی دیکھ رہے ہیں۔ تو کیا اب سفارت کاری کسی نئی جہت کی طرف جا رہی ہے، یا پھر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل جیسے اداروں پر کسی کو بھروسہ ہی نہیں رہا؟ یہ سٹرکچر تقریباً آپ سمجھیں کہ اگر ہم سمجھیں کہ 1940 سے بن رہا تھا، اس کی کچھ شکلیں بن رہی تھیں، تو اب تقریباً 80-90 سال کے بعد اس کی اب زندگی ختم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ جو ہمیں نہیں نظر آ رہا وہ یہ ہے کہ اس کو ریپلیس کیا کرے گا، کیونکہ ابھی تک جو دوسری ایمرجنگ پاورز ہیں، مثلا چائنا ان پرٹیکولر، انہوں نے کوئی الٹرنیٹیو فریم ورک ابھی تک پیش نہیں کیا۔ کچھ حوالے سے شی جن پنگ کی ایک پولیٹیکل تھاٹ پہ کچھ لوگوں نے ریسرچ کی ہے، اور انہوں نے اس کے بارے میں یہ کہا ہے کہ شی جن پنگ ایک اینشنٹ کچھ چائنیز آئیڈیاز کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں، اور وہ ایک نیا سسٹم آف نیو ایمپائرز جو ہیں، جس میں کہ چائنا ول بی دا سینٹر اور ایک کنگڈم آف ہیون اس طرح سے ایکسپینڈ کرے گی۔ لیکن اس کا ایگزیکٹلی فریم ورک کیا ہوگا، اور اس میں یہ باقی ممالک کی کہاں کیا جگہ ہوگی، اور وہ کس طرح سے پارٹیسپیٹ کریں گے، دس از آل ناٹ کلیئر رائٹ ناؤ۔ جو یہ 5 ممالک ہیں جن کو ویٹو کا حق ہے اور ویٹو کا اختیار ہے، ایک طرح سے کیا اب بھی دنیا انہی کے گرد گھومتی ہے، یا ایکچولی ایک ملٹی لیٹرل ملٹی پولر ٹائپ کی دنیا، ٹھیک ہے اس کی شکل پوری طرح سے واضح نہیں لیکن شاید اب ایمرج ہو رہی ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ کم از کم ایک انٹلیکچوئل اور ایکٹیوسٹ لیول پہ یہ گفتگو دوبارہ اٹھائی جا رہی ہے۔ ان کی ابھی کوئی نہ کوئی بنتی ہوئی شکل نظر آتی ہے، نہ کوئی ایسی پولیٹیکل فارمیشن ہے جس کے تحت ہم کہہ سکیں کہ اس طرح سے یہ چینج امیمنٹ ہے۔ دیکھیں، یہ بات تو واضح ہے کہ دنیا بڑی تیزی سے بدل رہی ہے۔ یہ اب زیادہ فریگمنٹڈ یعنی علیحدہ علیحدہ اور ملٹی پولر یعنی کثیر القطبی ہوتی جا رہی ہے۔ امریکہ نیٹو سے علیحدہ ہونے کی باتیں کر رہا ہے، یورپی ممالک آپس کے اتحاد کو مزید مضبوط کرنے کی باتیں کر رہے ہیں، اور مشرق وسطیٰ میں سعودی عرب جیسا ملک نیا فوجی اتحاد بنا چکا ہے۔ اس سال جنوری میں کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی نے ڈیووس میں اپنی تقریر میں اشارہ کیا تھا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ مڈل پاورز یعنی درمیانی طاقتیں مل کر کام کریں تاکہ ایک زیادہ تعاون پر مبنی لچکدار دنیا کی تعمیر کی جا سکے۔ تو کیا واقعی اب وقت آ گیا ہے کہ بڑے بڑے بین الاقوامی اتحادوں کی جگہ چھوٹے اور علاقائی اتحاد بنیں، اور ایسی سچویشن سے بچیں جہاں بڑی طاقتیں کبھی اقتصادی پابندیوں کے نام پر اور کبھی صرف طاقت کے نام پر اپنی منمانی کریں؟ میں سمجھتا ہوں کسی حد تک عرب ممالک کے امریکی سیکیورٹی کمٹمنٹ کے اوپر اس کو دھچکا ضرور پہنچا ہے، لیکن یہ کہنا کہ اب کمپلیٹ ری الائنمنٹ ہو جائے گی اور امریکی اثر و رسوخ یا اس پر سیکیورٹی ڈیپینڈنس سے عرب ملک نکل جائیں گے، میں اس کو غیر حقیقت پسندانہ توقع سمجھتا ہوں۔ ایران کی جنگ کے حوالے سے ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو گلف کے کنٹریز ہیں جنہوں نے ابھی تک تو آفیشلی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم امریکہ کے اتحادی ہیں، ان کے لیے یہ اتحاد بہت مہنگا پڑ رہا ہے، اور ان کو یہ لگ رہا ہے کہ اس سچویشن میں جس میں کہ چوائس ہے بٹوین اس اینڈ اسرائیل سیمز ٹو ون، تو ایران کے ارد گرد کے ممالک سرٹنلی کچھ نئی ارینجمنٹس کے بارے میں سوچ رہے ہوں گے، لیکن ابھی تک اس کی کوئی ایسی بنتی ہوئی شکل سامنے نہیں نظر آ رہی۔ جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جو ایگزسٹنگ ریلیشن شپس ہیں وہ کمزور ہو گئی ہیں، جو نئی ریلیشن شپس ہیں وہ ابھی بننے کے پروسیس میں ہیں۔ دیکھیں، ایران پر اس امریکی اور اسرائیلی جنگ میں نسبتاً غریب اور کمزور ہونے کے باوجود 6 ہفتوں کی شدید بمباری، اعلیٰ قیادت کے قتل اور پریشر کے بعد بھی امریکہ اور اسرائیل ایران کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور نہیں کر سکے۔ ایران کا شدید نقصان ضرور ہوا ہے، لیکن نہ تو ایران میں رژیم چینج ہوئی ہے اور نہ ہی ایران نے کسی بھی پوائنٹ پر سرنڈر کیا۔ یعنی اس جنگ سے بڑی طاقتوں کی لمیٹیشنز اور ایسیمیٹرک وارفیئر کی اہمیت کھل کر سامنے آئی۔ اور جہاں تک کاسٹ آف وار یعنی اس جنگ کی قیمت یا نقصان کا سوال ہے، تو جانی اور مالی نقصان تو واضح ہے، لیکن اس جنگ کا شکار وہ رولز بیسڈ عالمی نظام بھی ہے جو شاید دوسری عالمی جنگ کے بعد بنا تھا اور جو پچھلے کچھ عرصے میں بتدریج ڈیمیج ہوتا رہا ہے۔ مبصرین کہتے ہیں کہ صدر ٹرمپ قانونی اور اخلاقی حدوں پر زیادہ توجہ نہیں دیتے، اور فی الحال ایسا لگتا ہے کہ وہ ایرانی تہذیب کو ختم کرنے کی دھمکی سے پیچھے ضرور ہٹ گئے ہیں، لیکن ماہرین کے مطابق اگر 2 ہفتے کی جنگ بندی کا نتیجہ مستقل امن کی صورت میں بھی نکلتا ہے، اس صورت میں بھی ایران کی جنگ اور ٹرمپ کے حالیہ بیانات نے عالمی سطح پر امریکی ساکھ اور امیج کو
ज़रूर मुतासिर किया है। इंसानी हुकूक की तंजीमों के अंदाजों के मुताबिक अमेरिका और इसराइल की बमबारी मुहिम के आगाज के बाद से ईरान में तकरीबन 254 बच्चे हलाक हो चुके हैं। ईरान की 20% से ज्यादा आबादी 14 साल से कम उम्र बच्चों की है, यानी तकरीबन 2 करोड़ 4 लाख बच्चे। ईरान के अंदर काबिल एतमाद ज़राए की मदद से जीबीसी बच्चों और उनके वालिदैन के बयानात हासिल करने में कामयाब रहा है, जिनमें जंग के बच्चों पर असरात बयान किए गए हैं। सुनिए फ्रीगल किन की ये रिपोर्ट, जिसे पेश कर रहे हैं एहसन महमूद। इस रिपोर्ट में हमने बच्चों की शनाख्त महफूज रखी है। जब एक बच्चे को ये और ये देखना पड़े तो वो उस दुनिया से डरने लगता है जो बड़ों ने बनाई है। अली 9 उम्र हैं और घर पर होते हैं क्योंकि स्कूल बंद हैं। इन्हें अब जंग की आवाज़ों से वाकफियत हो गई है। जंग से पहले मुझे कोई परेशानी नहीं थी, मगर अब छोटी से छोटी आवाज़ भी मेरे जहन पर एक बुरा असर छोड़ती है। धमाकों की आवाज़ें, शॉक वेव्स और शहर के ऊपर लड़ाका तैयारों की आवाज़ें आप पर एक बहुत बुरा असर छोड़ सकती हैं। मेरे लिए पढ़ना, काम करना और मुस्तकबिल में एक आज़ाद इंसान बनना मुमकिन होना चाहिए, ना कि ये कि मुझे हर वक्त सियासी मसाइल के बारे में सोचना पड़े और बम गिरने और अनजान चीज़ों के खौफ में रहना पड़े। बावजूद इसके कि ईरानी हुकूमत ने इंटरनेट ब्लैकआउट किया हुआ है, हम जंग से मुतासिर कुछ बच्चों और उनकी मदद करने वालों की गवाहियाँ हासिल करने में कामयाब हुए हैं। हम बेशुमार बच्चों में नींद के मसाइल, डरावने ख्वाब, तवज्जो की कमी और गुस्से के मसाइल देख रहे हैं। जब आप बच्चे की परवरिश करते हैं, इतनी मुश्किलात का सामना करते हैं और फिर उस बच्चे को किसी एहतजाज में या इस तरह की जंग में मार दिया जाता है, तो मेरे ख्याल में कोई वालिदैन बच्चा पैदा नहीं करना चाहेंगे। बच्चे ना सिर्फ अमरीकी और इजरायली हमलों से ख़तरे में हैं, लेकिन ईरानी हुकूमत भी अक्सर इन्हें अपने प्रोपेगेंडा के लिए इस्तेमाल करती है। कुछ ही अरसा पहले ईरानी हुकूमत ने तमाम 12 साल से बड़े बच्चों को ईरानी हुकूमत की मिलिशिया में शामिल होने और चेक पॉइंट्स की रखवाली के लिए बुलाया। क्या आप अपने बच्चों को एक मर्द बनाना चाहते हैं? एक ईरानी अहलकार टेलीविज़न पर कह रहे थे। तो अपने बच्चों को रात को रोड ब्लॉक्स पर भेजें, वो बच्चे मर्द बन जाएंगे। इस तरह की अस्करी मर्दानगी के ख़राब नताइज हैं। 11 साला अली रज़ा जाफरी एक ड्रोन हमले में इस वक्त हलाक हुए जब वो एक चेक पॉइंट पर रखवाली कर रहे थे। कई और बच्चे अपने घरों में फ़िज़ाई हमलों में हलाक हुए हैं या इनके वालिदैन ईरानी हुकूमत के हाथों मारे गए हैं। तेहरान में रहने वाली नूर एक 9 उम्र बच्चे की वालदा हैं। इस तस्वीर में वो इनके साथ साहिल समंदर पर हैं। वो इसे जंग और रियासती असर रसूख से बचाने के लिए पुरअज़्म हैं। एक 12 साला बच्चे में कभी भी सही फैसला लेने की सलाहियत नहीं होती। वो ये नहीं समझ पाते कि असल में क्या हो रहा है। मसलन वो इसे एक खेल समझते हैं। जब इन्हें हथियार दिए जाते हैं और जंग पर जाने को कहा जाता है तो वो समझते हैं ये एक खेल है। जब एक बार कोई बच्चा इस रास्ते पर निकल जाए, फिर कोई वापसी का रास्ता नहीं होता। इस सीज़ फायर से जंग शायद रुक जाए या नहीं, मगर जो नुकसान नौजवानों के जिस्मों और जहनी हालत को हुआ है, उसकी कोई इंतहा नहीं। अमेरिका की खातून अव्वल मिलानिया ट्रंप ने जेफरी एप्स्टेन से किसी भी किस्म के ताल्लुक की तरदीद करते हुए व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों को बताया कि इन दोनों को जोड़ने वाले तमाम दावे आज ही दफन होने चाहिए। जुमेरात को एक गैर मुतवक्के ऐलान में मिलानिया ने एप्स्टेन की जिनसी स्मगलिंग के मुतासरीन के लिए कांग्रेस में समातों का मुतालबा भी किया। उन्होंने ऑनलाइन गर्दिश करने वाली इन अफवाहों की भी तरदीद की कि एप्स्टेन ने ही उनकी मुलाकात डोनाल्ड ट्रंप से करवाई थी। उनके मुताबिक ये मेरी साख को नुकसान पहुंचाने की बदनीयती पर मबनी कोशिशें हैं, मगर ताहाल ये वाज़ेह नहीं कि इस ऐलान की वजह क्या थी। Donald and I were invited to the same parties as Epstein from time to time, since overlapping in social circles is common in New York City and Palm Beach. एप्स्टीन के मुतासरीन की जानिब से मिलानिया ट्रंप की मुदाखलत पर मिला जुला रद्द-ए-अमल सामने आया है। एक मुतासिरा खातून लीजा फिलिप्स ने इस बयान को जुर्रतमंदाना करार दिया है, लेकिन ये भी पूछा कि खातून अव्वल एप्स्टीन के इल्ज़ाम लगाने वालों की मजीद किस तरह मदद कर सकती हैं।
मिलानिया के दफ्तर की जानिब से पहले से कोई इशारा नहीं दिया गया था कि वो एप्स्टीन के बारे में कोई बयान जारी करेंगी और व्हाइट हाउस ने भी उनकी रोजमर्रा के शेड्यूल में शामिल इस खिताब के मौजू का पहले से जिक्र नहीं किया था। Epstein did not introduce me to Donald Trump. I met my husband by chance at a New York City party in 1998. This initial encounter with my husband is documented in a detail in my book, Melania. इस खिताब के मौजू का पहले से जिक्र नहीं किया था। सदर ट्रंप ने अमेरिकी चैनल MS नाउ को बताया कि उन्हें अपनी अहलिया के बयान के बारे में पहले से इल्म नहीं था। दूसरी जानिब न्यूयॉर्क टाइम्स ने मेलानिया ट्रंप के एक तर्जमान के हवाले से कहा कि सदर को मालूम था कि खातून अव्वल कोई बयान देने वाली हैं, लेकिन ये वाज़ेह नहीं कि वो उनके मौजू से आगाह थे या नहीं। मेलानिया ट्रंप ने कहा कि वो एप्स्टीन की मुतासिरा नहीं रही और उनकी इससे सिर्फ सन 2000 में मुख्तसर सी राह गुजरते मुलाकात हुई थी। उन्होंने कहा कि मुझे कभी एप्स्टीन के अपने मुतासरीन के साथ बदसलूकी के बारे में कोई इल्म नहीं था। मैं किसी भी हैसियत में शामिल नहीं थी, मैं इसका हिस्सा नहीं थी। I'm not a witness or a name witness in connection with any of Epstein's crimes. My name has never appeared in court documents, depositions, victim statements, or FBI in interviews surrounding the Epstein matter. उन्होंने एप्स्टीन की कैद में मौजूद साथी गैलेन मैक्सवेल से किसी जान पहचान की भी तरदीद की। उन्होंने एप्स्टीन फाइल्स में शामिल 2002 की उस ईमेल का हवाला दिया जो उनके और गैलेन मैक्सवेल के दरमियान हुई थी और इन्हें महज गैर रस्मी खत्तो किताबत और शाइस्ता जवाब करार दिया। My email reply to Maxwell cannot be categorized as anything more than casual correspondence. My polite reply to her email doesn't amount to anything more than a trivial note. जिस ईमेल का वो जिक्र कर रही थी वो गालबन जी के नाम पर लिखी थी, जो बज़ाहिर गैलेन मैक्सवेल के लिए इस्तेमाल हुआ मुखफ़फ़ है और इसमें न्यूयॉर्क मैगजीन में शाया होने वाली एक कहानी की तारीफ की गई थी जिसमें JE यानी एप्स्टीन और मैक्सवेल की तस्वीर शामिल थी। उन्होंने लिखा था कि वो पाम बीच जाने के लिए बेताब हैं। ईमेल में लिखा था कि जब न्यूयॉर्क वापस आओ तो मुझे फ़ोन करना, अच्छा वक्त गुजारो, मोहब्बत के साथ, मिलानिया। न्यूयॉर्क मैगजीन के इसी मजमून में मौजूद सदर डोनाल्ड ट्रंप के वो इक्तबासात भी शामिल थे जिसमें उन्होंने एप्स्टीन को जबरदस्त शख्सियत और साथ रहने के लिए बहुत मौजू करार दिया था। अमरीकी खलाई इदारे नासा के आर्टेमिस 2 मिशन के खलाबाज चांद की जानिब से अपने 10 रोज़ा तारीखी सफ़र की तकमील के बाद बाहिफाजत ज़मीन पर पहुंच गए हैं। 4 दिन के सफ़र के बाद खलाबाजों को ले जाने वाला कैप्सूल अमेरिका के ईस्टर्न स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक जुमे की शब 8:07 पर और पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सनीचर की सुबह 5:07 पर मुल्क के मगरबी साहिल के करीब बहरुल काहिल में उतरा। And the initial, you can hear it, jubilation here in the flight control room. The first crew member is out of integrity. वापसी के बाद खलाबाजों को कैप्सूल से निकालकर हेलीकॉप्टर के जरिए बहरुल काहिल में मौजूद अमरीकी बहरिया के जहाज USS जॉन P मर्था पर मुंतकिल किया गया, जहां तिब्बी मुआयने के बाद उनकी हालत तसल्ली बख्श करार दी गई है। खलाबाजों की वापसी के बाद नासा के सरबराह जिराड आइस्कैन ने कहा कि हमने चांद पर खलाबाजों को भेजने का अमल दोबारा शुरू कर दिया है और ये तो सिर्फ आगाज है। मिशन पर मौजूद खलाबाज कमांडर वाइसमैन ने बाहिफाजत लैंडिंग की तस्दीक करते हुए बताया कि टीम के अरकान मुकम्मल तौर पर सेहतमंद हैं। खलाबाजों की वापसी के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए नासा के एसोसिएट एडमिनिस्ट्रेटर अमित का कहना था कि जो काम हमें करना है वो इससे कहीं बड़ा है जो हम कर आए हैं। आए मिलकर इस काम को पाए तकमील तक पहुंचाए जिसे हमने शुरू किया। आए वहां चांद पर परचम नस्ब करके चले आने के लिए नहीं बल्कि रहने के लिए चले। इस मिशन के दौरान किसी इंसान के जमीन से सबसे ज्यादा दूरी के सफर का नया रिकॉर्ड भी कायम हुआ है।
गुज़िश्ता मंगल को चांद के अकबी हिस्से की तरफ से गुजरने के अमल के दौरान खलाई जहाज पर सवार चारों खलाबाज उस वक्त ज़मीन से सबसे ज़्यादा फासले पर सफ़र करने का रिकॉर्ड बनाने में कामयाब हुए जब वो कुराए अर्ज़ से 4,06,771 किलोमीटर के फासले पर पहुंचे। इससे कबल जमीन से सबसे दूर सफर का रिकॉर्ड अपोलो 13 के अमले के पास था, जो 1970 में 4,01,71 किलोमीटर दूर पहुंचे थे। The last astronaut, Commander Reed Weissman, now off the front porch and almost into the second helicopter. All right, and now here we see pilot Victor Glover. Oh, there we see Christina there, also smiling, finally peering out, waving at the cameras. Hello to you too, Christina, yes. Welcome back. Welcome home. सामीन, दुनिया की सबसे हसास और मुतनाज़े टेक्नोलॉजीज में से एक यूरेनियम अफज़ूदगी है। ये एक ऐसा अमल है जो एक तरफ तवानाई पैदा करने का जरिया है तो दूसरी तरफ एटमी हथियारों की बुनियाद भी बन सकता है। आखिर यूरेनियम इनरिचमेंट होती क्या है, ये कैसे काम करती है और ये क्यों दुनिया भर में इस पर इतना तनाज़ा पाया जाता है, देखिए हमारी इस रिपोर्ट में। क्या आप जानते हैं एक आम सी देखने वाली धात पूरी दुनिया की ताकत का तवाजुन बदल सकती है? ये है यूरेनियम, वो अंसर है जो शहरों को रोशन भी करता है और बाज़ औक़ात मौलिक हथियारों की बुनियाद भी बनता है। कुदरती तौर पर यूरेनियम दो शक्लों में पाया जाता है, लेकिन इनमें से सिर्फ एक U-235 असल ताकत रखता है। मसला ये है कि जमीन पर मौजूद U-35 यूरेनियम की मिकदार 0.7% होती है, जो किसी भी रिएक्टर को चलाने के लिए काफी नहीं। तो फिर क्या किया जाता है? सबसे पहले यूरेनियम को गैस में तब्दील किया जाता है, फिर इसे एक खास मशीन यानी सेंट्रीफ्यूज में इंतहाई तेजी से घुमाया जाता है। ये मशीन इतनी तेजी से घूमती है कि इंसानी आंख इस रफ्तार को देख भी नहीं सकती। यहाँ एक दिलचस्प अमल होता है, भारी एटम्स बाहर की तरफ चले जाते हैं जबकि हल्के यानी U-235 दरमियान में रह जाते हैं। फिर इस गैस को निकाला जाता है और यही अमल हजारों बार दोहराया जाता है। जब U-235 की मिकदार 3 से 5% तक पहुंच जाती है तो ये बन जाता है जौहरी ईंधन। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। अगर यही अमल जारी रहे और मिकदार 20% से आगे बढ़ जाए और खास तौर पर 90% के करीब पहुंच जाए तो यही यूरेनियम बन जाता है जौहरी हथियार का ईंधन। और यही वो मकाम है जहां साइंस सियासत बन जाती है और टेक्नोलॉजी आलमी खतरा। और यही वजह है कि दुनिया भर में इस पर सख्त निगरानी और पाबंदियां आयद हैं। अगर ये ताकत गलत हाथों में चली जाए तो नतीजा नाकाबिले तसव्वुर हो सकता है। एक अंडे के बराबर यूरेनियम 88 टन कोयले के बराबर तवानाई पैदा कर सकता है। ताकत सिर्फ इस्तेमाल पर मुनहसर है। ये ताकत ना अच्छी है ना बुरी, ये ताकत नेमत भी है और कयामत भी। फैसला सिर्फ इंसान का होता है कि इसे रोशनी में बदले या तबाही में। भारत में सोशल मीडिया पर खबरें शेयर करना और सियासी गुफ्तगू करना अब आम सार्फिन के लिए मुश्किल हो सकता है। भारतीय हुकूमत एक नया कानून लाने जा रही है, जबकि नाकदीन का कहना है कि इससे आज़ादी इजहार पर दबाव बढ़ सकता है। मज़ीद तफसील गज़नफर हैदर से। ये सिर्फ सोशल मीडिया का मामला नहीं, बल्कि सवाल ये है कि ऑनलाइन क्या कहा जा सकता है और क्या नहीं। इंडियन हुकूमत ने सोशल मीडिया से मुतल्लिक़ क़वानीन में तब्दीली की तजवीज़ दी है, जिसके तहत अब आम सार्फिन, यूट्यूबर्स और पॉडकास्टर्स भी ख़बरों और हालात हाज़रा से मुतल्लिक़ मवाद शेयर करने पर ज़ाब्ता अखलाक के दायरे में आ सकते हैं। गुज़िश्ता चंद बरसों में इंडिया में सोशल मीडिया से मुतल्लिक़ क़वानीन को मरहलावार सख्त किया गया है और बादज़ां एक मरकज़ी निज़ाम के ज़रिए मुख्तलिफ़ इदारों को मवाद हटाने के इख्तियारात दिए गए, जबकि हालिया तब्दीलियों के तहत सोशल मीडिया कंपनियों के लिए हुकूमती अहकामात पर अमल का वक्त भी कम कर दिया गया। 2021 में इंडिया में पहली बार डिजिटल न्यूज़ प्लेटफॉर्म्स और सोशल मीडिया कंपनियों के लिए बाकायदा कवायद मुतारिफ़ कराए गए, जिनके तहत न सिर्फ ऑनलाइन मवाद की निगरानी का निज़ाम बनाया गया, बल्कि कंपनियों को ये भी पाबंद किया गया कि वो हुकूमती अहकामात पर अमल करें, वरना इन्हें कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं रहेगा। इसके बाद 2025 में हुकूमत ने सहयोग पोर्टल के ज़रिए एक मरकज़ी निज़ाम मुतारिफ़ कराया, जिसके तहत मुख्तलिफ सरकारी इदारों और एहलकारों को बराह रास्त सोशल मीडिया कंपनियों को मवाद हटाने के अहकामात जारी करने के इख्तियारात दिए गए। और रवां साल 2026 में
قوانین کو مزید سخت کرتے ہوئے سوشل میڈیا کمپنیوں کے لیے حکومتی احکامات پر عمل کا وقت 36 گھنٹوں سے کم کر کے صرف 3 گھنٹے کر دیا گیا۔ حال ہی میں بھارت میں سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس نے کئی ایسے اکاؤنٹس بلاک کیے جو حکومت پر تنقیدی یا طنزیہ مواد شیئر کرتے رہے، اور بعض صارفین کا کہنا ہے کہ انہیں نہ کوئی پیش کی اطلاع دی گئی اور نہ ہی وضاحت فراہم کی گئی۔ انڈین حکومت کا کہنا ہے کہ ان قوانین کا مقصد جعلی خبروں، نفرت انگیز مواد اور ڈیپ فیکس کے پھیلاؤ کو روکنا ہے۔ سامعین، آج آپ کی ملاقات ہم ایک 22 سالہ برٹش ایشین نوجوان حارث سے کرواتے ہیں جو اپنی پرانی گاڑی میں لندن سے بوسنیا کے سفر پر نکلے۔ ان کا ارادہ اپنے 2 مرحوم دوستوں سے کیا وعدہ نبھانا اور ساتھ ساتھ یورپ کی اسلامی تاریخ کو فلم بند کرنا تھا۔ ان کے اس منفرد سفر کی کہانی خود انہی سے سنتے ہیں۔ دیکھیے عالیہ نازکی اور فرقان الہی کی یہ رپورٹ۔ میرا نام حارث ہے۔ یہ میری یارس ہے، ایک 20 سال پرانی گاڑی جسے میں برطانیہ سے بوسنیا تک لے جا رہا ہوں۔ یہ میرے ایک پرانے دوست سے کیے گئے وعدے کی تکمیل ہے۔ 2 سال پہلے میرے بہترین دوست ایڈم اور عمر نے مجھے چیلنج کیا تھا کہ میں اس یارس کو چلا کر بوسنیا لے جاؤں۔ انہوں نے کہا تھا کہ ہم تمہیں 20 پاؤنڈ دیں گے، لیکن گزشتہ برس ان کی وفات کی افسوسناک خبر نے ہماری کمیونٹی کو سوگوار کر دیا۔ ان کی وفات کے کئی مہینوں بعد میں ان سے کیا گیا اپنا وعدہ پورا کرنا چاہتا تھا۔ میں یہ کام سوڈان کے لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر بھی کرنا چاہتا ہوں تاکہ سوڈان کے لوگوں کی مدد کی جا سکے، اور اب تک ہم نے تقریباً 20,000 پاؤنڈ جمع کر لیے ہیں۔ تو میرے دوستوں نے مجھ سے 20 پاؤنڈ کا وعدہ کیا تھا، اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم اس سے 1000 گنا زیادہ رقم جمع کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اگرچہ میرے دوست وفات پا چکے ہیں اور وہ مجھے بہت شدت سے یاد آتے ہیں، لیکن وہ اس کام کے ذریعے اب بھی زندہ ہیں۔ میں بوسنیا کے سفر کے دوران ہر اس ملک سے گزر رہا ہوں جہاں بر اعظم یورپ میں اسلامی تہذیب کے نقوش اور مسلم دور کی یادگاریں تلاش کی جا سکیں۔ ہم عام طور پر یہ نہیں سوچتے کہ مسلمانوں کی تاریخ یورپ کی تاریخ سے جڑی ہوئی ہے۔ ہم انہیں 2 الگ داستانوں کے طور پر دیکھتے ہیں، اور کم از کم تعلیمی اداروں میں ہمیں یہی سکھایا جاتا ہے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ دونوں تاریخیں ایک دوسرے کے ساتھ گہرا تعلق رکھتی ہیں۔ مسلم تاریخ یورپی ثقافت، معاشرت اور جدید یورپ کے بنیادی اصولوں میں رچی بسی ہے۔ یورپی بادشاہوں اور شہزادوں کا نقلی مساجد بنانے کا انوکھا رجحان، جن میں سے کچھ 400 سال پرانی بھی ہیں، ایک حیرت انگیز منظر پیش کرتا ہے۔ آپ کے ذہن میں یہ سوال ضرور ابھرے گا کہ آخر یورپی بادشاہوں کو نقلی مساجد بنانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان پر مسلمانوں کا بنیادی عقیدہ کلمہ شہادت تک کندہ ہوتا تھا۔ ان میں مینار، نماز کے ہال اور قرآنی آیات بھی درج ہوتی تھی، ایک ایسے وقت میں جب یورپ سلطنت عثمانیہ کے خلاف لڑ رہا تھا۔ یورپ مسلمانوں کی طرز زندگی سے بہت زیادہ متاثر تھا۔ حکمت و دانائی کو مسلمانوں، مشرق وسطیٰ اور عربوں کی شاعری اور ان کی کہاوتوں سے منسوب کیا جاتا تھا۔ مسلم فن تعمیر کو شاہانہ سمجھا جاتا تھا، لہٰذا اگر وہ یورپی محلات اور باغات میں مسجدیں شامل کرتے تھے تو یہ ان کی شان و شوکت دکھانے کا ایک طریقہ تھا۔ ایسی یادگاریں جگہ جگہ موجود ہیں، یہ کوئی اکا دکا مثالیں نہیں ہیں، اور انہیں دیکھ کر ایک عجیب سا احساس ہوتا ہے کیونکہ ان کے معمار غیر مسلم تھے۔ گاڑی کے ٹائر ضرور گھسے اور ایک بار تو وہ پھٹ بھی گئے۔ یہ واحد مسئلہ تھا جو مجھے اب تک پیش آیا۔ جب ٹائر پھٹا تو میں نے سوچا اب میں کیا کروں گا۔ میں جرمنی کے ایک انجان قصبے میں پھنس گیا تھا، وہاں انٹرنیٹ نہیں تھا، کوئی گیراج کھلا نہیں تھا۔ وہ نیو ایئر کا دن تھا اور میرے پاس گاڑی میں بجلی یا ہیٹر چلانے کی سکت نہیں تھی تاکہ میں رات کو گرم رہ کر سو سکوں۔ تو میرا پہلا خیال مدد کے لیے مسجد جانے کا تھا۔ میں مسجد گیا، میں نے اللہ سے دعا کی، اے اللہ براہ کرم میری مدد کے لیے کسی کو بھیج دے۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے مسجد کے امام اور ایک انکل نے مجھے کہا کہ ہم تمہیں رات بھر اس گاڑی میں نہیں سونے دیں گے، ہم تمہیں ہوٹل لے کر جائیں گے۔ انہوں نے فوراً 100 یورو نکالے اور رات کے لیے ہوٹل کے پیسے ادا کیے۔ تو وہ اجنبی جو مجھے میرے انسٹاگرام یا کسی اور حوالے سے نہیں جانتے تھے، ان کی مہربانی
میرے سفر کے بہت سے یادگار لمحات میں سے ایک رہی ہے، اور اب میں مزید بیگ اٹھا کر ٹرینوں اور بسوں میں یورپ کا سفر نہیں کروں گا۔ جب تک یہ گاڑی چل سکتی ہے، بچ سکتی ہے، میں اسے ہی لے کر جاؤں گا۔ انڈین ریاست مغربی بنگال کے شہر مرشد آباد میں بنگال کے سابق نواب میر جعفر کے خاندان کے 300 سے زائد افراد رہتے ہیں، لیکن اس ماہ ہونے والے اسمبلی انتخابات سے قبل ہونے والے SIR ووٹنگ لسٹ کی نظر ثانی کے عمل کے بعد ان میں سے زیادہ تر افراد کے نام ووٹر لسٹ سے ہٹا دیے گئے ہیں۔ ووٹر لسٹ سے نام ہٹائے جانے پر میر جعفر کے خاندان کے افراد نے کیا کہا، سنیے BBC کی نامہ نگار کی اس گراؤنڈ رپورٹ میں۔ ہندوستان کا ناگرک نہیں ہے، ہم لوگ نے انڈیا کا ایکسیپٹ کیا، انڈیا بنایا۔ تو میں نے کیا اپرادھ کیا ہے کہ تم مجھ کو انڈین ناگرک نہیں مان رہے ہو، میرا ووٹر میں نام دے کے کاٹ دی ہو۔ انڈیا کو آزاد ہوئے لگ بھگ 80 سال ہو گئے ہیں اور سید عامر مرزا کی عمر کو اس سے کچھ زیادہ۔ عمر کی اس دہلیز پر آ کر اب انہیں یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ اس ملک کے شہری ہیں یا نہیں، وہ بھی اس ملک کے جس کے ایک حصے پر کبھی ان کے آباء و اجداد کی حکومت رہی۔ بہت بڑا دکھ ہے، ہم لوگوں کو کہہ دیا گیا کہ یہ ہندوستان کا شہری نہیں ہے۔ ہم لوگوں سے بڑا شہری کون ہوگا؟ یہاں میرے پاس یہ لکھے ہوئے پیپر ہیں، یہ پینشن کے کاغذات ہیں۔ کیا ہے یہ؟ جب پیدا ہوئے تھے تو سینٹرل گورنمنٹ کی طرف سے پینشن کا یہ کاغذ ملا تھا، اس میں دیکھیے سینٹرل گورنمنٹ کی مہر بھی لگی ہوئی ہے۔ مرزا صاحب کا تعلق 18ویں صدی میں بنگال کے نواب رہے میر جعفر کے خاندان سے ہے، اور جو دستاویز وہ ہمیں دکھا رہے ہیں وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انڈین حکومت کی طرف سے انہیں ہر مہینے رائل پینشن دی جاتی ہے۔ اس کے باوجود اس مہینے کی 23 تاریخ کو ہونے والی اسمبلی انتخاب سے پہلے SIR یعنی اسپیشل انٹینسو ریویژن کے دوران ان کا نام ووٹر لسٹ سے ہٹا دیا گیا ہے۔ ہم نے ہمیشہ ووٹ دیا، ایسی بات نہیں ہے کہ ووٹ نہیں دیا۔ ہر میونسپلٹی میں، اسمبلی اور پارلیمنٹ الیکشن میں ووٹ دیا ہے۔ ہم یہاں کے باشندے ہیں، ہم لوگوں نے ہی انڈیا کو اپنایا، انڈیا بنایا، اور ہم لوگوں کے ساتھ ہی ایسا کیا جا رہا ہے، برا نہیں لگے گا۔ مرشد آباد کے لال باغ علاقے میں میر جعفر کے خاندان کے 300 سے زیادہ لوگ رہتے ہیں، اور الیکشن کمیشن نے اس بار ان میں سے زیادہ تر لوگوں کے نام ووٹر لسٹ سے ہٹا دیے ہیں۔ سید رضا علی مرزا کہتے ہیں کہ جب انہیں اس بات کی خبر لگی کہ ان کا اور ان کے خاندان کے دوسرے لوگوں کا نام اس بار ووٹر لسٹ میں نہیں ہے تو انہیں 2 دنوں تک نیند نہیں آئی۔ ہم 2 وقت نہیں سویا، میرا عمر ہو گیا 82، کبھی ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ تو میں نے کیا اپرادھ کیا ہے کہ تم مجھ کو انڈین ناگرک نہیں مان رہے ہو، میرا ووٹر میں نام دے کے کاٹ دی ہو۔ میرے باپ دادا 300 بار حکومت کے گئے، شہادت، ان کے بعد معاف کر کے گئے۔ میرے نانا نے اس کو آزادی دی، مشہور ڈسٹرکٹ کو انڈیا کیا، تو پھر میرا نام اور ہمارے پیڑھی کا نام کیوں پانچ گا بھائی؟ سن 1947 میں مرشد آباد کے نواب تھے واصف علی مرزا۔ ماہرین بتاتے ہیں کہ جب انڈیا تقسیم ہوا تھا تو مرشد آباد مسلم میجورٹی علاقہ ہونے کی وجہ سے پاکستان کے حصے میں چلا گیا تھا، لیکن ٹھیک تیسرے دن سے مرشد آباد واپس سے انڈیا میں شامل ہو گیا، اور اس میں نواب واصف علی مرزا نے اہم کردار ادا کیا تھا۔ آج کی جو خاندان ہے نواب فیملی کا مرشد آباد میں، اگر وہ چاہتے تو پاکستان جا سکتے تھے، انگلینڈ جا سکتے تھے، پر وہ انڈیا کو پیار کر کے، انڈیا سے محبت ہے اسی لیے وہ انڈیا میں رہ گیا۔ ان لوگوں کا بہت سارے کنٹریبیوشن ہے مرشد آباد میں، صرف مرشد آباد میں نہیں، بنگال میں میوزک میں ہے، لٹریچر میں ہے، آرٹ میں ہے، اور جو کمیونل ہارمنی یہاں پہ اگر آپ ڈھونڈنے جاؤ گے، ہر ایک مسجد کے بغل میں ایک مندر بھی ہے۔ مرشد آباد میں بہت میل ملاپ ہے، ہندو مسلمان سب ایک ساتھ رہتے ہیں۔ سامنے دیکھیے جامع مسجد ہے، اس کے سامنے پوجا بھی ہوتی ہے۔ یہ جو جگہ ہے وہ بھی ہم لوگوں نے ہی دیا، اور اب ہم لوگوں کو باہر کر دیا گیا، پرانے لوگوں کو باہر کر دیا گیا۔ یہ کیا ہے؟ ووٹر لسٹ سے لوگوں کے نام ہٹائے جانے کے بارے میں لوکل ایڈمنسٹریشن کا کہنا ہے کہ ویسے لوگ جن کا نام ووٹر لسٹ سے کٹے ہیں اور ان کے پاس تمام دستاویز ہیں، وہ ٹرائیبیونل میں اپیل کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے ہر طرح کی مدد فراہم کی جا رہی ہے۔ ہم صرف نواب خاندان نہیں بلکہ مرشد آباد کی پوری آبادی کی مدد کر رہے ہیں۔ ضلع انتظامیہ کی طرف سے عوام کو بتایا جا رہا ہے کہ اپیل کے ذریعے کیا کیا ہو سکتا ہے اور وہ کیسے اپیل دائر کر سکتے ہیں۔ اگر لوگ اپنے ڈاکیومنٹس لے کر آتے ہیں تو وہ خود اپیل دائر کر سکتے ہیں، یا پھر SDO آفس، DM آفس سے رابطہ کر سکتے ہیں، جہاں ہم ان کی مدد کر رہے ہیں۔ نواب خاندان نے بھی ٹریبیونل میں اپیل دائر کی ہے اور اب نئی لسٹ کے انتظار میں ہیں۔
SIR के बाद मगरबी बंगाल के वोटर लिस्ट से अब तक 63 लाख से ज्यादा नाम हटाए जा चुके हैं, जिनमें ज्यादातर मुसलमान हैं या फिर उनका ताल्लुक रियासत के कमजोर तबकात से है। वहीं करीब 49 लाख मामला ज़ेरे इल्तवा हैं। खदशा जाहिर किया जा रहा है इस बार लाखों लोग वोट देने से महरूम हो सकते हैं। आज अगर जब वोट हम देते हैं तो मेरा एक विटनेस होता है, वी आर द इंडियन सिटीजन। आज जो हम जब मरेंगे तो मेरे बाप दादा का पीढ़ी का कबर है जाफरागंज में, 1100 कबर। मैं भी जब मरूंगा तो वहाँ की मिट्टी पाऊंगा। जब मैं इंडियन सिटीजन नहीं है यहाँ के, मैं तो आदमी तो डिसीजन करेगा कि नवाब का मिट्टी यहाँ कह के लिए होगा, इनको बांग्लादेश भेजा। लेकिन मरने के बाद जो मेरी आखिरी ख्वाहिश है कि 2 गज जमीन मुझे मिल जाए। बांग्लादेश सफर के लिए मैं रंगून के तट पे नहीं कि मैं हिंदुस्तान नहीं गई, मेरी आत्मा तट पे की घूमेगी। और सामीन, इसके साथ ही आज का सरबीन भी अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाजत दीजिए, लेकिन इजाजत लेने से पहले हमेशा की तरह अब तक की खास खबरें।